बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। बड़ी ख़बर आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि चीन ने अमेरिका का मिलिट्री हेलीकॉप्टर मार गिराया है। वर्ल्ड वार 3 शुरू हो चुकी है। अमेरिकी मीडिया का वावेला सामने आ गया। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। तफसीलात के मुताबिक बड़ी ख़बर निकल कर आ रही है कि चीन ने अमेरिका का मिलिट्री हेलीकॉप्टर मार गिराया है। वर्ल्ड वार 3 की शुरुआत हो चुकी हैं। तफसीलात के मुताबिक चीन और अमेरिका इस वक्त आमने सामने हैं। अमेरिका की जानिब से $500 मिलियन के हथियारों की फ़रोख्त की मंजूरी के बाद चीन ने ताइवान की तरफ तैयारे और जहाज़ भेजना शुरू कर दिए हैं। ताइवान की वजारत दिफा ने हफ्ते के रोज़ कहा है कि चीन ने जजीरे की तरफ दर्जनों तैयारे और बहरी जहाज़ भेजे हैं। दूसरी जानिब अमेरिका का चॉपर तबाह कर दिया है। अमेरिका का हेलीकॉप्टर तबाह कर दिया है। वजारत दिफा ने एक बयान में मज़ीद कहा कि जुम्मे की सुबह 6 बजे से हफ्ते की सुबह 6 बजे के दरमियान 24 घंटों के दौरान पीपल्स लिबरेशन आर्मी के 32 तैयारों और बहरिया के 9 जहाज़ों का पता चला है और आज मंगल की सुबह तैयारा तबाह बर्बाद कर दिया है। इसके अलावा 20 तैयारे ने अपनाए ताइवान की दरमियानी लाइन को अबूर किया है और ताइवान के फ़ज़ाई दिफाई शनाख्ती ज़ोन की खिलाफ वर्जी की है। दिफाई फ़ौज ने कहा है कि जवाब में ताइवान ने अपने हवाई जहाज़ और मिसाइल सिस्टम को सरगर्मियों का जवाब देने का काम सौंपा है। इसके अलावा चीन खुद मुख्तार ताइवान को एक बागी सूबे के तौर पर देखता है जिससे ज़रूरत पड़ने पर ताकत के ज़रिए छीन भी सकता है। दूसरी जानिब कहा जा रहा है कि चीन आमने सामने है, तिब्बल बच चुका है। चीनी फ़ौज ने दावा किया है कि पार्सल जज़ायर के करीब इसके बहरी फ़ौजी दस्ते ने जनूबी बहिरा चीन में दाखिल होने वाले अमेरिकी जंगी बहरी जहाज़ का ताक़ुब किया और उससे मुतनाज़े पानियों से निकलने पर मजबूर कर दिया है। इसके अलावा चीन के दरमियान और अमेरिका के दरमियान इस इलाके में कशीदगी का ये ताज़ा तरीन वाक़या है। अमेरिकी बहरिए ने चीन के इस दावे को मुस्तरद किया है कि बेन फोल्ड को इलाके से भगा दिया गया। ताहम उसने कहा है कि इस मिशन से अमेरिकी बहरिया के इस इरादे की अक्कासी होती है कि वह आज़ाद जहाज़ रानी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म है। अमेरिकी 7वीं बेड़े के तर्जुमान मार्क लिंकफोर्ड ने एक बयान में कहा है कि इस मिशन के बारे में चीन का बयान गलत बयानी पर मबनी है। बेन फोल्ड ने बैनुल-अक़वामी क़वानीन के मुताबिक आज़ाद जहाज़ रानी के असूल पर कारबंद रहते हुए बैनुल-अक़वामी पानियों में अपनी मामूल की कार्रवाई जारी रखी हुई है। अमेरिकी बहरिया के बयान में मज़ीद कहा गया है कि अमेरिका बैनुल-अक़वामी कानून के मुताबिक हर मुल्क की परवाज़ जहाज़ रानी के हक़ का दिफा करता है। यही इस हफ़्ते USS बेन फोल्ड ने किया। साउथ चाइना सी इन चंद फ्लैश पॉइंट्स पे से एक है जिन पर चीन और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात में कशीदगी देखी जाती है। अमेरिका इन पानियों पर चीन के दावाओं को गैर कानूनी करार देते हुए मुस्तरद करता आया है। बीजिंग साउथ चाइना सी के वसी इलाके की मलकियत का दावा करता है। इनमें वो समंदरी इलाके और जज़ायर भी शामिल हैं जिस पर ताइवान, वियतनाम, मलेशिया, ब्रुनई, फ़िलिपाइन हक़ मलकियत का दावा करते हैं। तकरीबन पूरे जनूबी बहिरा चीन पर खुद मुख्तारी का दावा करता है। एक स्ट्रेटजिक आबी गुज़रगाह जिसके ज़रिए सालाना खरबों डॉलर की
تجارت ہوتی ہے۔ اس کے باوجود بین الاقوامی عدالت نے رولنگ دی ہے کہ اس فیصلے کی کوئی قانونی بنیاد نہیں ہے۔ چین کی پیپلز لبریشن آرمی کی سدرن تھیٹر کمانڈ نے کہا ہے کہ گائیڈڈ میزائل ڈسٹرائر USS ملیس پارسل جزائر کے ارد گرد کے پانیوں میں داخل ہوا، جس پر ویتنام بھی دعویٰ کرتا ہے۔ PLA نے بحری اور فضائی افواج کو قانون کے مطابق ٹریک اور نگرانی کے لیے منظم کیا اور اسے نکل جانے کے لیے خبردار کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اس جہاز نے چینی حکومت کی اجازت کے بغیر چین کے علاقائی پانیوں میں غیر قانونی دراندازی کی، جس سے خطے میں امن اور استحکام کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ امریکی فوج نے عوامی جمہوریہ چین کے موقف کا استعمال کرتے ہوئے دعووں کی فوری تردید کرتے ہوئے AFP کو بتایا ہے کہ PRC کا بیان غلط ہے۔ US انڈو پیسیفک کمانڈ کے ترجمان نے کہا ہے کہ یہ جہاز بحیرہ جنوبی چین میں معمول کی کارروائیاں کر رہا تھا، اسے نکالا نہیں گیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ جہاں بھی بین الاقوامی قانون اجازت دیتا ہے وہاں پرواز بحری جہاز اور کام جاری رکھے گا۔ بحیرہ جنوبی چین میں اپنے دعووں پر زور دیتے ہوئے چینی حکام نے حالیہ برسوں میں مصنوعی جزیرے بنائے ہیں، جن میں کچھ فوجی سہولیات اور رن وے بھی شامل ہیں۔ ترجمان امریکی فوج کے مطابق چین کے ایک لڑاکا جیٹ نے گزشتہ ہفتے امریکہ کے ایک طیارے کو روکنے کے دوران غیر ضروری طور پر جارحانہ کارروائی کی تھی۔ امریکی فوج کے مطابق چینی پائلٹ نے براہ راست RC-135 کے ناک کے سامنے پرواز کی، جس کی وجہ سے امریکی طیارے کو غیر محفوظ انداز میں گزرنا پڑا۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ RC-135 بین الاقوامی قوانین کے مطابق بین الاقوامی فضائی حدود میں بحیرہ جنوبی چین کے اوپر محفوظ اور معمول کی کارروائیاں کر رہا تھا۔ واشنگٹن اور بیجنگ کے درمیان حالیہ مہینوں میں کشیدگی عروج پر پہنچ گئی۔ چین بار بار امریکہ کے مطالبے کو مسترد کرتا چلا آ رہا ہے۔ تازہ ترین واقعہ اس ہفتے کے آخر میں سامنے آیا جب امریکی محکمہ دفاع کے سربراہ لائیڈ ایسٹن کی سنگاپور میں ہونے والی ملاقات پر اپنے چینی ہم منصب سے ملاقات کی درخواست کو مسترد کیا گیا۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے منگل کے روز کہا ہے کہ امریکہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر آزاد اور کھلے ہند و بحر الکاہل کے دفاع اور سرگرمیوں پر کام کرتا رہے گا۔ انڈونیشیا میں اپنے دفاع کے موقع پر بلنکن نے کہا ہے کہ اس خطرے کا مقابلہ کرنے کے لیے سب سے بڑی طاقت دوسرے ملکوں کے ساتھ مل کر کام کرنا ہے۔ امریکہ اس بات کو یقینی بنانا چاہتا ہے کہ عوام اور ممالک کو اپنے مستقبل اور آزادی کا فیصلہ کرنے کا حق حاصل ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم ایسی حکمت عملی کو اختیار کر رہے ہیں جس کے ذریعے ہمارے اتحادی اور شراکت دار ایک دوسرے کے ساتھ مل کر ایک قوت کے ساتھ اس کا مقابلہ کر سکیں۔ اس میں سفارت کاری، عسکری اور انٹیلیجنس جیسے شعبے شامل ہوں گے۔